बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। विजुअल पॉइंट के साथ सिद्धार्थ फैसल हाजिर खिदमत है। मेरे साथ सेनेटर कमरान मुर्तज़ा साहब मौजूद है, किसी तारीफ के मोहताज नहीं है। पाकिस्तान की सियासत का एक बड़ा नाम, JUI फे की सियासत का एक बड़ा नाम, पार्लियामेंटेरियन है। उनसे जानने की कोशिश करेंगे। आज आप जानते हैं कि पाकिस्तान इंडिया के दरमियान जो है वो एक जंग छिड़ चुकी थी और जंग बंदी भी हो चुकी है। डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से एक ट्वीट आता है, उसके बाद मामला यकसर मुख्तलिफ हो जाते हैं। कमरान भाई, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। कमरान भाई, सबसे पहले मुझे ये बताइएगा कि जब भी कोई मामला होता है इंडिया में, पुलवामा अटैक हो या पहलगाम अटैक हो, हमेशा वो पाकिस्तान का नाम ही क्यों लेता है? पाकिस्तान फोबिया है हिंदुस्तान वालों को। ये ऐसा होता है, ये इसकी एक नफ्सियाती वजूह है। फर्ज कर लीजिए कि कोई घर इकट्ठा हो और उसमें से एक घर जब अलहदा हो जाए और फिर उस घर को जो है ना लोग देख नहीं पाते, तो पाकिस्तान के घर को जो है हिंदुस्तान देख नहीं पाता। और इस वजह से जो है ना वो किसी न किसी बहाने से पाकिस्तान को ख़राब करने की जो है कोशिश होती रहती है। और इस दफ़ा भी पाकिस्तान पे एक झूठा इल्ज़ाम लगाया, फिर झूठा इल्ज़ाम लगाने के बाद जो है पाकिस्तान में शहरी इलाकों पे बमिंग की गई और अल्टीमेटली जो है ना वो फिर आपके एयर स्पेसेस पे भी जो है ना उनको भी निशाना बनाने की कोशिश की गई। मगर द मोमेंट उनको जवाब दिया गया और प्रॉपर जवाब दिया गया, उसके बाद जो है फिर उन चिरागों में रोशनी नहीं रही। इसराइल के हमें उनकी साख के, आपको पता है कि ड्रोन जो मिले, तो क्या कहीं ना कहीं इसराइल भी सपोर्ट कर रहा था इंडिया को? अब कनाइमेंट्स तो था। देखिए 80 के करीब जो ड्रोन गिरे हैं उसमें से मेजॉरिटी ड्रोन जो है वो इसराइल के हैं। बल्कि मुमकिन है कि सारे के सारे भी हों, मगर मेजॉरिटी तो कम से कम जो है ना वो इसराइली मेड है। और ये उनकी मंशा के बगैर मुमकिन नहीं था। ये इसकी एक मैं मिसाल दे देता हूँ। जैसे पाकिस्तान ने F-16 नहीं उड़ाए, तो एक उनके साथ एक एग्रीमेंट है, हमारा एक मुआहदा है। मुआहदा ये है कि हिंदुस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होंगे, तो नहीं इस्तेमाल किए। सारे चाइनीज जो है ना वो जो चाइनीज वर्जन है वो सारे जहाज इस्तेमाल हुए और उसने बड़ा ठीक परफॉर्म किया। मेरा ख्याल है F-16 के इक्वलेंट जो है ना परफॉर्म किया और राफेल जैसे त्यारे को उसके साथ उसको नीचा दिखाया। और फिर ये देख लीजिए कि एक दिन जो है ना वो हमने सिर्फ जवाब दिया है और उस एक दिन के बाद जो है हिंदुस्तान घुटने टेक बैठा है। मुझे ये बताइएगा कि मौजूदा जो सिचुएशन आप देख रहे हैं, आपने देखा कि जिस तरह से हमने जवाब दिया, जिस तरह हमारी फोर्सेस ने जवाब दिया, एयरफोर्स ने, मिलिट्री, आर्मी, सारे जितने भी लोग हैं, यहाँ आम आदमी भी इसके साथ जा रहा है क्योंकि उसकी भी उम्मीदें, होप्स जुड़ी होती हैं इस जंग के साथ। तो आप क्या समझते हैं कि यहाँ रुक जाना बेहतर था या आगे भी जाना चाहिए था? देखिए, अल्लाह पाक का हुक्म ये है कि जंग की तमन्ना ना की जाए, और उस हुक्म के तहत हमने पहले भी जंग की तमन्ना नहीं की थी। मगर जब जंग मुसल्लत हो गई तो फिर रिस्पॉन्ड किया और इनका जवाब पत्थर से दिया। स्टिल जो है ना हमारे मुल्क को और इवन हिंदुस्तान की आवाम को उनको जंग में इन्वॉल्व नहीं होना चाहिए। और उसी जज्बे के तहत मामला को सेटल जब करने के लिए कहा गया और हमने बदला भी ले लिया हुआ था, तो मेरा ख्याल है कि इसमें कोई हर्ज नहीं है। मगर उनको उस स्टेज पे, उस जगह पे वापस जाना पड़ेगा जहाँ पे मोदी ने पानी बंद किया था, या पानी बंद करने की या सिंतास मुआहदे को मुअत्तल करने की जो उसने कहा था, उससे पहले वाले स्टेज पे उसको वापस जाना पड़ेगा। और मेरा ख्याल है कि उसको माफी भी मांगनी चाहिए। डॉक्टर इसरार साहब को मैं सुन रहा था, उन्होंने कहा था कि पानी के मसले पे ये कोई ना कोई मसला इंडिया पाकिस्तान के दरमियान जरूर होगा। आप क्या समझते हैं कि अगर सिंध तास मायदा जो उसने कैंसिल कर दिया, मुअत्तल कर दिया, अगर उसको अपना वापस नहीं डिसीजन लेता, तो पाकिस्तान के पास कौन कौन से रास्ते इख्तियार करने? पाकिस्तान के पास आलमी अदालत का रास्ता है, आर्बिट्रेशन उसमें है, मेरा ख्याल है आर्बिट्रेशन क्लास है, और IMF जो है इसमें सालिस है, और वहाँ पे वो इन्वोक किया जा सकता है, इंटरनेशनल फोरम उसका वो यकीनन हो सकता है। मगर इसके साथ साथ फिर एक और रास्ता जो है वो ताकत का होता है। दूसरे दुश्मन को जो रास्ता जो है वो ताकत का होता है। दूसरे दुश्मन को जो है वो पता होना चाहिए कि इनके पास इतनी ताकत है कि ये उस मुआहदे को अगर हमने तोड़ा तो बहुत सी चीज़ों को ना सिर्फ इन्फोर्स करवा सकते हैं बल्कि उससे आगे भी जा सकते हैं। तो जब आपके पास ताकत होगी तो उनके पास ये हिम्मत नहीं होगी। मेरा ख्याल है कि एक आध दिन के अंदर जो है ना वो मुआहदा भी जो है बहाल हो जाएगा और ये हिंदुस्तान वाले इंसान के बच्चे बन जाएंगे। मुझे ये बताइएगा कि जिस तरह हमने देखा एयरफोर्स, आर्मी, नेवी, जितने भी हमारी फोर्सेस हैं, उनने जिस तरह इंडिया का मुकाबला किया। इंडिया 1.5 अरब आबादी वाला मुल्क है, हम तो 30 करोड़ वाले लोग हैं।
چھوٹا سا ہمارا ملک ہے. تو مجھے یہ بتائیے گا کہ اس مقابلے کو کیسے دیکھتے ہیں اور اپنی جو فورسز ہیں ان کو کہاں یا کہیں آپ ریٹ کرتے ہیں, کن نمبرز میں آپ کو ان کو ریٹ کرتے ہیں؟ مقابلہ تو جو ہے نا وہ دل ناتواں نے خوب کیا ان کے ساتھ, اور ہم بہت کمزور ہیں. ان کے پاس 700 بلین کے ریزروز ہیں ڈالرز میں, اور ہمارے پاس صرف 16 بلین ڈالرز کے ریزروز ہیں. اس میں بھی مانگے تانگے کے پیسے ہیں, مگر اس کے باوجود جس طرح سے ان کو رسپونڈ کیا گیا ہے اور ٹھہر کے ان کو پہلے ایکسپوز کیا گیا ہے, رک کے, اور ایکسپوز کرنے کے بعد جو ان کی جو بے عزتی کی گئی ہے, ان کو جو جوتے مارے گئے ہیں وہ بھی کپڑے اتار کے, میرا خیال ہے اس سے برا تو ان کے ساتھ ہو نہیں سکتا. تو ہم اپنے آپ کو پہلے نمبر پہ ہی جو ہے وہ پلیس کرتے ہیں. لاسٹ کوشچن ہے, ایک سیاسی سوال آپ سے پوچھنے لگا. بہت سی باتیں چل رہی ہیں کیونکہ آپ پارلیمنٹیرین بھی ہیں, چیزیں دیکھ بھی رہے ہیں, تو خان صاحب کے حوالے سے یہ چیزیں چل رہی ہیں. بلکہ آج یہ چلا کہ خان صاحب کو ایک خبر یہ بھی آئی کہ خان صاحب کو کہیں وہاں سے منتقل کر دیا گیا ہے. تو کیا کوئی ایسے حالات بنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں؟ خان صاحب آپ کو جیل سے یا اڈیالہ سے نکلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں؟ خان صاحب اور ان کی پارٹی کے پاس یہ موقع تھا کہ وہ معاملات کو اچھے طریقے سے اگر یہاں پہ وہ کر دیتے, اور خان صاحب کو ایک لمحے کے لیے یا ساتھ یہ بھی رکھ لیں جو بریف کرنے والے مختلف پارٹیز کو بلایا گیا, بریف کیا گیا پاکستان انڈیا کے اس معاملے پہ, پی ٹی آئی کا نہ شامل آنا آپ اس کو کیسے وہ بھی کہہ رہا ہوں. تو پی ٹی آئی اگر اس معاملے کو اگر ٹیکل کر لیتی, پراپرلی ٹیکل کر لیتی, ملک کے مفاد میں ٹیکل کر لیتی, تو شاید وہ اس مشکل سے باہر آ جاتی. تو وہ منیر نیازی نے کہا تھا نا, کچھ سانو مرندہ شوق بھی سی, تو کچھ ان کو, ہاں شہر کے لوگ تو ظالم ہوں گے مگر کچھ ان کو مرنے کا شوق بھی ہے. انہوں نے خود جان بوجھ کے جو ہے نا آبیل مجھے مار, انہوں نے اپنے آپ کو ڈسٹینس کیا. یہ اس سے جو اس کے لیے جو کمیٹی کا اجلاس بلوایا گیا اس میں نہیں آئے, اور ایسی باتیں کرتے رہے کہ پہلے یہ ہو تو پھر ایسا ہوگا, پھر پہلے یہ ہو تو پھر ایسا ہوگا. دیکھیے ملک ہر صورت میں پہلے نمبر پہ ہوتا ہے, پاکستان فرسٹ. بس یہ اگر یہ پاکستان فرسٹ کا جو ہے نا فارمولا اڈاپٹ کر لیتے, جس طرح سے مولانا نے کیا تھا کہ پہلے نمبر پہ پاکستان ہے, ہمارے 100 اختلافات ہوں گے مگر اس وقت ہم کوئی اختلاف بھی جو ہے نا وہ نہیں کرتے. ہم اداروں کے ساتھ بھی کھڑے ہیں, ریاست کے ساتھ بھی کھڑے ہیں, حکومت کے ساتھ بھی کھڑے ہیں, اور انعامی کیس کھڑے ہیں اس معاملے میں. تو میرا خیال ہے کہ پی ٹی آئی کی مشکلیں بھی آسان ہونا شروع ہو جاتی. تو اب شہر کے لوگ اگر ظالم تھے مگر ان کو مرنے کا شوق. ایک پوائنٹ اس پہ بھی پوائنٹ کو اگر آپ کمنٹ کرنا چاہیں اس پوائنٹ پہ, کہ ڈاکٹر ہمایوں صاحب سے میرا انٹرویو ہوا, ریسنٹ ہوا ابھی اسی منتھ میں, تو انہوں نے کہا جی کہ مولانا صاحب کو یہ چاہیے کہ مولانا صاحب جا کے عمران خان سے اڈیالہ جیل میں ملاقات کریں. تو کیا آپ کو مشورہ گزار, آپ ان کی پارٹی سے ہیں تو کوئی دیں گے, کوئی ایڈوائز کریں کہ جائیں ملاقات کریں؟ ایسا ہے کہ میں تو اپنی پارٹی کا ایک ورکر ہوں اور بڑا ادنا سا ورکر ہوں, اور یہ بات پہلے بھی آئی تھی. ہمایوں صاحب میرے دوست بھی ہیں اور میرے ساتھ اکٹھے بیٹھتے بھی ہیں, اور میں ان کو اس بات سے جو ہے نا ان کے ساتھ بیٹھ کے بھی اپوز کرتا ہوں کہ میں اپنے لیڈر کو کس لیے کہوں کہ آپ جائیں. فرض کریں کہ ہمارے اور ان کے درمیان کوئی انڈرسٹینڈنگ ہوتی یا ہو رہی ہوتی, تو میرے جیسے بہت سارے جو ہے جے یو آئی میں لوگ ہیں جو جا کے اس معاملے کو لے جاتے. پھر کبھی اگر کوئی سٹیج اگر پاکستان کے مفاد میں آتا, پاکستان کے مفاد میں, پارٹیز کے مفاد میں نہیں, تو مولانا جا سکتے تھے, مگر پاکستان سے کم تر مفاد ہو تو اس میں مولانا نہیں جائیں گے. بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا. ویڈیو پوائنٹ کے ساتھ سے بات کروں اور بڑا ادنا سا ورکر ہوں, اور یہ بات پہلے بھی آئی تھی. ہمایوں صاحب میرے دوست بھی ہیں اور میرے ساتھ اکٹھے بیٹھتے بھی ہیں, اور میں ان کو اس بات سے جو ہے نا ان کے ساتھ بیٹھ کے بھی اپوز کرتا ہوں کہ میں اپنے لیڈر کو کس لیے کہوں کہ آپ جائیں. فرض کریں کہ ہمارے اور ان کے درمیان کوئی انڈرسٹینڈنگ ہوتی یا ہو رہی ہوتی, تو میرے جیسے بہت سارے جو ہے جے یو آئی میں لوگ ہیں جو جا کے اس معاملے کو لے جاتے. پھر کبھی اگر کوئی سٹیج اگر پاکستان کے مفاد میں آتا, پاکستان کے مفاد میں, پارٹیز کے مفاد میں نہیں, تو مولانا جا سکتے تھے, مگر پاکستان سے کم تر مفاد ہو تو اس میں مولانا نہیں جائیں گے. بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا. ویڈیو پوائنٹ کے ساتھ سے بار فیصل کو اجازت دیجیے گا. اللہ نگہبان.